अस्सलाम वालेकुम। आज 16 अगस्त है और आज की इस वीडियो में दो अहम खबरें और दो मौज़ूआत आपके सपुर्द करने हैं। नाजरीन, नवाज शरीफ साहब की वापसी तकरीबन तय हो चुकी है। नवाज शरीफ साहब के मामलात तकरीबन सेटल्ड हो चुके हैं, लेकिन जो खबर है वो ये है कि इमरान खान साहब नवाज शरीफ की वापसी से खुश हैं और नवाज शरीफ की वापसी का जो अल्टीमेट बेनिफिशरी होगा वो इमरान खान साहब होंगे। इमरान खान साहब ने अपने करीबी साथियों को इस हवाले से क्या बताया है, इसी खबर से ही वीडियो का बाकायदा आगाज़ कर लेते हैं। नाजरीन, नवाज शरीफ साहब के मामलात तय हो गए हैं। ये हम लीगी रहनुमाओं और उनके चंद तनख्वाहदार सहाफ़ियों की ज़ुबान से आजकल बहुत ज़्यादा कसरत के साथ सुन रहे हैं कि नवाज शरीफ के मामलात तय हो गए हैं। पहली बात तो ये है कि मैं भी ये कन्फर्म कर रहा हूँ कि सितंबर में नवाज शरीफ की वापसी हो रही है। इमरान खान साहब भी कई बार अपनी तकारीर में ये वाज़े कर चुके हैं कि नवाज शरीफ की वापसी सितंबर में हो रही है। चुनांचे ये तो तय हो गया, ये तो इस्टेब्लिश्ड हो गया कि नवाज शरीफ साहब सितंबर में वापस आ रहे हैं। लेकिन एक सवाल है मेरा, नवाज शरीफ के मामलात ये जो कहा जाता है कि तय हो गए हैं, किससे तय हुए हैं, किससे तय हुए हैं, ज़रा मुझे बताइए ना। क्या नवाज शरीफ को सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहल नहीं किया? क्या वो कन्विक्टेड सज़ा याफ्ता नहीं है? तो क्या सुप्रीम कोर्ट ने उनकी सज़ा मुअत्तल कर दी है, ख़त्म कर दी है? क्या सुप्रीम कोर्ट ने उनकी नाअहली ख़त्म कर दी है? क्या कभी आपने ये खबर पढ़ी है? नहीं पढ़ी ना। तो सुप्रीम कोर्ट की तो सज़ा ताहयात मौजूद है। तो ये जो कहा जाता है कि नवाज शरीफ के मामला तय हो गए हैं, तो किससे तय हुए हैं भाई, किससे तय हुए हैं? तो ये बात गौर व फिक्र करने की है। अब मेरे ख्याल में आवाम इसके अंदर बाशऊर हो चुकी है, लेकिन इस पहलू की तरफ अब तवज्जो देने की ज़रूरत है। आप तो कह रहे थे कि वोट को इज्जत दो, आप तो इनकलाबी थे, आप तो इमाम खुमैनी थे, आप नेल्सन मंडेला थे, और अभी कल ही एहसन इकबाल ने कहा है कि नवाज शरीफ जदीद दौर का शेर शाह सूरी है भाई। तो शेर शाह सूरी पसे पर्दा मुक्तदर हलकों के साथ उनके बूटों को सलामी देते हुए मामला तय कर रहे हैं। क्यों? आप कहें ना कि मैं नहीं करता तय। अगर आपने तय किए भी है, अदालत ने तो आपको नाअहल करार दिया और अभी भी है वो नाअहली बरकरार, तो आपने मामलात उनसे तय किए हैं। एक बात तो ये हो गई। इमरान खान साहब ने साथियों को बताया है कि भाई वो वापस आता है तो आए, वो क्या कर लेगा? क्या वो कोई जादू है उनके पास कि वो कीमतें कम कर लेगा किसी चीज़ की? नहीं कर सकता कम, बिल्कुल कोई जादू नहीं है। नवाज शरीफ खुद वज़ीर आज़म थे। इमरान खान साहब ने जो करीबी साथियों को बताया, 100 अरब डॉलर तक पाकिस्तान बैरूनी मकरूज हो गया था। 95 अरब डॉलर पाकिस्तान का बैरूनी कर्जा हो गया था जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे उस वक्त। वो कि ये मैं सारा 70 सालों का बता रहा हूँ, लेकिन उन दिनों कर्जा बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। 60 अरब डॉलर का कर्जा लिया था 5 सालों में नून लीग ने, 60 अरब डॉलर का, जिसमें से तकरीबन 24 अरब डॉलर उन्होंने वापस कर दिया था और 34 अरब डॉलर रह गया था। ये भी एक फैक्ट है। खैर, आगे बढ़े। इमरान खान साहब ने फिर कहा कि क्या करेंगे, मेरी तरह बड़े जलसे कर सकते हैं? मैं तो चाहूँ तो 4-4 जलसे एक एक दिन में कर सकता हूँ। मैं कितना एनर्जेटिक हूँ ये इनको अंदाज़ा नहीं है। मेरे अंदर कितनी तवानाई है इनको अंदाज़ा ही नहीं है। मैं जब चैलेंज सामने आता है तो उसके बाद मेरी तवानाई दुगनी तिगनी हो जाती है। तो इमरान खान साहब ने साथियों को बताया कि ये 14 जुमातें हैं, इन्होंने तस्लीम कर लिया कि हम इमरान खान साहब के सामने सरेंडर कर चुके हैं। मौलाना फजलुर रहमान इमरान खान साहब के सामने नाकाम हो गए। नवाज शरीफ को बुलाने का मतलब ही यही है कि इमरान खान का मुकाबला इस पाकिस्तान के अंदर अब कोई और कर ही नहीं सकता, कोई और कर ही नहीं सकता। इसका मतलब क्या हुआ कि नवाज फजलुर रहमान सरेंडर कर गए, फजलुर रहमान सरेंडर कर गए, नवाज शरीफ शहबाज शरीफ सरेंडर कर गए, असलम दियार वली सरेंडर कर गए, मरियम नवाज तो खैर लोग कंपेयर करते हैं, लेकिन उसका क्या कंपेरिजन है यार इमरान खान साहब के साथ। वो सरेंडर कर गई। 14 सियासी जुमातें, उनके तनख्वाहदार सहाफ़ी, 80-85 टीवी चैनल्स, इन्होंने इमरान खान साहब से शिकस्त तस्लीम कर ली है। नवाज शरीफ की वापसी का मतलब यही होगा कि आप आए, उसकी मकबूलियत में कमी लाएं,
عمران خان کی، آپ جلسے جلوس کریں، آپ ریلیاں کریں، ورنہ یہ ہمارے بس سے باہر ہے۔ تو یہ عمران خان صاحب کی سب سے بڑی فتح ہے، نو ڈاؤٹ۔ اب آ جاتے ہیں جو دوسرا حصہ دیکھ رہے ہیں۔ دیکھیں جولائی کے مہینے میں، اسی جولائی کی میں بات کر رہا ہوں، سعد رفیق نے پریس کانفرنس کی، میاں جاوید لطیف نے پریس کانفرنس کی، رانا ثناء اللہ نے پریس کانفرنس کی، یہ تمام لوگ پریس کانفرنسیں کرتے ہوئے نظر آئے کہ ہمارے ساتھ ہاتھ ہوا ہے، ہم بتا دیں گے کہ ہمیں کس طرح ڈرا دھمکا کے حکومت میں لایا گیا۔ اس طرح کی باتیں یہ لوگ کرنے لگ گئے تھے، ٹھیک ہے۔ نواز شریف کو نیلسن منڈیلا، امام خمینی کہنے لگ گئے تھے، ابھی شیر شاہ سوری، احسن اقبال نے کہہ دیا ہے۔ اس سے پہلے جو نون لیگ کا بیانیہ تھا، آپ دیکھتے نہیں تھے مریم نواز کس طرح عدالتوں میں ریاستی سیکیورٹی سربراہان کے نام لے کر ان کے اوپر تنقید کرتی تھی۔ تو ایسا لگتا تھا کہ جیسے واقعی ایک امام خمینی کا ایک جسم مثالی ہمارے سامنے آ گیا ہے، اور امام خمینی اور شیر شاہ سوری اور نیلسن منڈیلا دوبارہ اس زمانے میں لوٹ آئے ہیں۔ اس طرح کا بیانیہ ان لوگوں نے اڈاپٹ کر لیا تھا، مریم نواز نے اور نواز شریف نے۔ اس لیے صدیق جان نے ابھی آج ہی غالباً انٹرویو دیا ہے، آج ہی انہوں نے کہا کہ اگر جنوری میں مجھ سے کوئی پوچھتا کہ مریم نواز کیا اپنی زبان بھوٹوں پہ رکھ سکتی ہے، فوجی بھوٹوں پہ، تو صدیق جان صاحب نے کہا کہ شکر ہے مجھ سے کسی نے یہ سوال ان دنوں پوچھا نہیں ہے، ورنہ قرآن پاک کی قسم میں کھا لیتا، میں قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کر کہہ دیتا کہ مریم نواز اپنی زبان فوجی بھوٹوں پہ نہیں رکھ سکتی۔ یعنی اس قدر لوگوں کو مغالطے میں مبتلا کر دیا تھا۔ صدیق جان صاحب کہتے ہیں کہ مجھ جیسا شخص یہ سمجھنے لگ گیا تھا کہ واقعی یہ تو انقلابی بن گئے ہیں، لیکن آج یہ بھوٹوں کو اپنی زبان سے چمکا رہے ہیں یہ سارے نون لیگ والے۔ یہ بھی صدیق جان کا کہنا ہے، مریم نواز سے لے کے شہباز شریف، نواز شریف سے لے کے ایک لیگی سینئر لیڈرشپ فوجی بھوٹوں کے اوپر زبان پیر کر اس کو چمکا رہے ہیں، لش پش کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ان کے ڈرامے ہیں یہ ان کے ڈرامے۔ میں ایٹ لیسٹ اپنی زندگی میں ایک لمحے کے لیے بھی کنفیوز نہیں ہوا کہ یہ لوگ جو ہے نا جی ایچ کیو کے گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہیں اور یہ پھر ان کے بوٹ چاٹیں گے، یہ تو میں تو کبھی کنفیوز نہیں ہوا۔ ابھی حال ہی میں دیکھیں ان کے ڈرامے ختم نہیں ہو رہے۔ پیٹرول کی قیمتیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں $100 فی بیرل سے کم ہو گئی ہیں۔ عمران خان صاحب کے دور میں یاد رکھیں کہ $130 فی بیرل پہنچ گیا تھا، لیکن پیٹرول کی قیمت $150 فی لیٹر تھی۔ اب $100 فی بیرل سے کم ہو گئی ہے، 97 پہ آ گئے ہیں، اور انہوں نے آج ہی صبح $6.72 پیٹرول کی قیمت بڑھا دی ہے۔ اب ڈرامے دیکھیں، مریم نواز صاحبہ نے ایک ٹیم رکھی ہوئی ہے نا کہ ایک ان کو ٹیگ کر کے کہتا ہے کہ میم آپ اس کا نواز شریف صاحب کو بولیں کہ نوٹس لے لیں، میم ٹھیک ہے۔ تو مریم نواز فوراً جواب دیتی ہے کہ مریم نواز اس پہ شدید نواز شریف اس پہ شدید غصے میں ہے۔ نواز شریف کل میٹنگ چھوڑ کر چلے گئے اسی بات پہ کہ میں ایک پیسہ بھی پیٹرول کی قیمت میں اضافہ برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ ڈرامے بازی ہے، یہ ڈرامے بازی ہے جس کی وجہ سے لوگ مغالطے میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ نواز شریف، پہلا سوال تو یہ ہے کہ دنیا کی 7ویں بڑی ایٹمی ریاست، ایک سزا یافتہ مجرم نااہل کنوکٹڈ شخص ریاستی معاملات میں کے حوالے سے میٹنگ میں وہ کیسے بیٹھ سکتا ہے؟ مجھے پہلے یہ بتائیے، جو لانے والے ہیں وہ ملک کی اور کتنی بدنامی کریں گے؟ سوال پوچھنا ہے نا ان سے، کتنی اور بدنامی کریں گے اس ایٹمی ریاست کی؟ کہ ایسا شخص کیسے اس معاشی معاملات کے فیصلوں میں بیٹھ سکتا ہے؟ نااہلی ختم ہو جائے وہ الگ، وہ بات کی بات ہے، وہ پھر بھی پاکستان دنیا کی واحد ریاست ہوگا کہ معاملات کیسے ختم ہو جاتا ہے نااہلیہ۔ تو خیر یہی چیزیں میں نے آپ کی گزارش میں پیش کرنی تھی۔ آنے والے ویڈیوز میں انشاءاللہ خبریں سینکڑوں ہیں، تو آپ سے نشست کا اہتمام کریں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔